اور سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چاک سورج الٹے پاؤں پلٹے چاند اشارے سے ہو چاک اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی اندھے نجدی دیکھ لے قدرت رسول اللہ کی وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا کیونکہ ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب وہاں بھی دور ہو تجھ سے اور جنت سے کیا مطلب منافق دور ہو کیوں ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی قبر میں تا حشر چشمے نور کے لہرائیں گے قبر میں تا حشر جلوے نور کے لہرائیں گے جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی جلوہ فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی اے رضا خود صاحب قرآن ہے مداح حضور اے رضا خود صاحب قرآن ہے مداح حضور تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی الحمدللہ حضور ہم مدینہ طیبہ زادہ اللہ شرف و تعظیمہ میں سرکار جانے جانا کی بارگاہ میں حاضر ہیں اور ہمارے رضا شاہد جو ہمارے شیخ حاجی محمد شاہد اتاری دامت فیضہم کے صاحبزادے ہیں ان کے دادا جان کے اصالہ ثواب کے لیے آج یہ محفل کا اور ان کے والد گرامی محمد شاہد بھائی اور ان کے سارے گھر والے ان کے لیے بھی دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ ان پر بھی رحم و کرم فرمائے فضل فرمائے آمین خصوص ان کے دادا جان کی حتمی بخشش و مغفرت فرمائے اور شاہد بھائی کو میں شاباش بھی دیتا ہوں کہ انہوں نے اپنے بچوں کی ایسی تربیت کی ہے کہ وہ اپنے مرحومین کو دعاؤں میں یاد رکھتے ہیں اور پھر اس خوبصورت سرزمین پر یہ تو مدینہ مدینہ ہے اللہ کریم سارے گھرانے کو خیر و برکت دے اور جتنے بھی حاضرین اور سامعین اور ناظرین ہیں اللہ کریم سب کو برکات کثیرہ عطا فرمائے
दरअसल ये इसाले सवाब, इसको ना आसान लफ्ज़ों में समझना चाहिए। बाद लोग थोड़ा उलझन का शिकार हो जाते, जबकि होना नहीं चाहिए। ईसाल और सवाब, इन दो लफ्ज़ों को समझना चाहिए। ईसाल का माना होता है पहुंचाना, सवाब का माना ऐसी चीज़ जिसके सबब बंदा अल्लाह के गजब से दूर हो जाए और अल्लाह की रहमत के करीब हो जाए। यानी ऐसी चीज को आगे भेजना जिसका ये फायदा हो कि अल्लाह की रहमत का कुर्ब मिल जाए। तो ये आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब सहाबा किराम पूछा करते थे तो आप भी फरमाया करते थे। किसी को फरमाया कि उसके लिए आप हज करें, किसी को फरमाया कि आप नवाफिल पढ़ें, किसी को फरमाया पानी का कुआं जारी कर दें। ये मस्जिद नबवी, इसके अंदर भी ये 22 नंबर गेट की जानिब से जब दाखिल हूं तो वहां पर वो कुआं मौजूद है जो हजरत साद रदी अल्लाह तआला अन्हु आपने अपनी वालदा माइदा के लिए खुदवाया था, और नबी पाक अलैहिस्सलाम के हुक्म से। और इमाम मुस्लिम ने जब इस हदीस को लिखा तो आप हैरान होंगे कि जो चैप्टर कायम किया ना, यानी उसकी जो ऊपर सुर्खी देते हैं, हेडिंग्स ऑफ द चैप्टर आप उसको बोल लें, तो उसके अंदर लिखा ही ये है, बाब वसूल सवाब इलल मय्यत, कि यह लफ्ज ही ये है कि मैयत को सवाब पहुंचाने का बाब, मतलब ये कि सवाब मैयत को पहुंचता है। और किस चीज का पहुंचाया? उन्होंने जब पूछा कि मैं गया हुआ था और मेरी वालदा फौत हो गई है, मैं अब आया हूं, तो या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं कुछ अपनी वालदा की तरफ से करूं तो क्या सवाब मिलेगा? हुजूर ने फरमाया बिल्कुल। किस चीज का की कमी थी उस वक्त? तो फरमाया पानी का अगर सदका करोगे तो अल्लाह सवाब अता फरमाएगा। तो आपने कुआं खुदवाया, हुजूर अकरम अलैहिस्सलाम खुद तशरीफ लाए और उसका नाम ही साद की माँ के लिए कुआं आपने रख दिया, और जब तक जारी हो सारी उसका सवाब उनको पहुंचता रहा। तो ये आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक सहाबी ने कहा इसी तरह कि मैं, मेरी वालदा फौत हो गई है तो मैं उनके लिए क्या करूं? तो फरमाया उनके लिए आप सदका करें। किस चीज का? फरमाया कि जो तुम्हें चीज पसंद है। बाद रिवायतों में है कि मैं क्या खैरात कर सकता हूं? तो फरमाया उनके मौजूद है कि फरमाया अगर मरने वाला नेक है तो उसका जनाजा पढ़ने वाले बख्शे जाते हैं, अगर मरने वाले के कुछ गुनाह खताएं हों तो पढ़ने वालों में कोई ऐसा नेक बंदा आ जाए तो अल्लाह उसके सदके उसकी बख्शे। ये फजाइल हैं और ये हमें समझना चाहिए। जितने भी अहबाब हैं ये सवाब पहुंचाना चाहिए। इसी वास्ते आका करीम अलैहिस्सलाम से पूछा गया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, हुजूर ये बताइए कि जब हमारे माँ बाप फौत हो जाए तो हम उनके लिए क्या कर सकते हैं? तो आका करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया अस्सलातु अलैहिमा, सबसे पहले तुम उन पर नमाज जनाजा पढ़ो, ये सबसे पहला हक होता है। कहा जी ठीक है। फिर हम क्या कर सकते हैं? फरमाया वल इस्तिगफार लहुमा, फिर तुम उन दोनों के लिए दुआ किया करो। इस्तिगफार माना दुआ करना। और ये भी बात सच्ची है कि जनाजा अलग, दुआ अलग। बस औकात ये भी होता है ना भी हर चीज बीच में है, बीच में दुआ है, तो बीच में तो नमाज के भी दुआ है ना, रब्बे जालनी, तो फिर बाद में मांगते हैं ना। आका करीम ने फरमाया, तिरमिज़ी शरीफ में रिवायत है, फरमाया कि 2 टाइम ऐसे हैं जिसमें दुआ की जाए तो अल्लाह बहुत ज्यादा कबूल फरमाता है। तो पूछा गया वो कौन कौन से टाइम है? फरमाया मिन दुबुरिस सलावातिल मक्तूबात व मिन जौफिल लैलिल आखिर। फरमाया एक फर्ज नमाजों के बाद और एक तहज्जुद के वक्त जब बंदा दुआ करता है तो बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं कि अल्लाह ताला कबूल फरमा लेता है। तो ये जो दुआ है ये अगर नमाज में है रब्बे जालनी की सूरत में, तो बाद में नमाज से जब फारिग हो जाए तो फिर दुआ करने का भी कहा गया, और कहा गया कि वो बहुत ज्यादा कबूल होती है। तो मेरा ख्याल है कि हमें समझना चाहिए कि नमाज जनाजा भी तो नमाज है ना, तो उसके भी बाद में अगर मांगेंगे, और नमाज जनाजा है भी फर्ज, वो किफाया है या ऐन है वो बाद की बात है तो फर्ज ना, तो जब उससे फारिग हूं बाद में दुआ करें। फन्नी एतबार से अगर देखा जाए तो ये मसला तो हल होता है कि हमें दुआ करनी चाहिए, और जब भी याद आए करनी चाहिए, और जितना ज्यादा हो उतनी दुआ करनी चाहिए। फिर फरमाया हुजूर हम क्या कर सकते हैं? तो फरमाया व इनफाजु उहूदिहिमा व फी रिवायतिन व इनफाजु अहदिहिमा, फरमाया अपने माँ बाप ने जो तुम्हारे ने किसी से वादा किया हुआ है, यानी तुम्हारे बाप ने अपने दोस्तों से और तुम्हारी माँ ने अपनी बहनों भाइयों सहेलियों से जो कोई अच्छा वादा किया है, तो फरमाया कि तुम उनके वादों को पूरा करो। फिर फरमाया हुजूर इसके अलावा हम क्या कर सकते हैं? तो जनाजे का भी, दुआ का भी, वादे पूरे करने का भी। उसके बाद आका करीम ने फरमाया व इकरामुस सिद्दीक़िहिमा, फरमाया कि अपने वालिद के दोस्त और वालदा की सहेलियां उनकी इज्जत किया करो। इज्जत करने से भी तुम्हारे माँ बाप को अल्लाह अजर अता फरमाता है, इसका भी सवाब पहुंचता है, इससे भी वो खुश हो जाते हैं कि तुम उनके इकराम कर रहे हो, उनके दोस्तों का। तो जब माँ बाप के दोस्तों की इज्जत और एहतराम किया जाए तो वो कब्र में खुश होते हैं। तो जब रसूलुल्लाह के दोस्तों का हया किया जाए तो रसूलुल्लाह खुश नहीं होंगे। वाह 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 वाह। सोचना चाहिए, छोटी छोटी बातें होती है जो बंदे की ट्विनिंग कर देती हैं और बंदे को मसला समझ आ जाता है। तो इसलिए आका करीम अलैहिस्सलाम के जो दोस्त हैं और सबसे बड़े दोस्त हजरत सिद्दीक़ अकबर है। सुभान और ये चारों यार, ये
نبی پاک کے دوست حضرت فاروق اعظم، حضرت عثمان غنی، حضرت مولا مرتضیٰ، تمام صحابہ کرام، تمام اہل بیت اطہار، ان سب کا ہمیں حیا کرنا چاہیے۔ باقی یہ ایصال ثواب کی محفل اور رضا بھائی کے دادا جان کے لیے ہے۔ مجھے ایک حدیث یاد آ رہی ہے، فرمایا کہ جب کوئی بندہ اپنے والدین کے لیے دعائے مغفرت کرنا چھوڑ دیتا ہے، ینقطع عنہ الرزق، اللہ تعالیٰ اس کا رزق ہی منقطع کر دیتا ہے، اس کا رزق کم ہو جاتا ہے، وہ غریب ہو جاتا ہے جو اپنے ماں باپ کے لیے دعا نہیں کرتا۔ یہاں تک فرمایا توبہ، فرمایا جنت کی خوشخبری ہو اس بندے کو، کس کو؟ فرمایا من بر والدہ، جو اپنے والدین کی عزت و احترام کرتا ہے۔ اور آگے فرمایا وزاد اللہ لہ فی عمرہ، اللہ اس کی عمر میں بھی برکت عطا فرما دیتا ہے۔ تو یہ اپنے ماں باپ کی عزت اور احترام کرنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ دنیا میں ان کا احترام کیا جائے، اور جب فوت ہو جائے تو ان کی طرف سے صدقہ خیرات اور دعاؤں کا اہتمام کیا جائے۔ اور یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے بہت سارے مواقع پر اس کی ترغیب بھی ارشاد فرمائی ہے۔ اگر احادیث کا مطالعہ کیا جائے تو یہ ساری اس میں باتیں موجود ہے، جیسا کہ میں نے پہلے 2 احادیث کریمہ عرض کی، ایک میں اور عرض کر دیتا ہوں تاکہ بات مکمل ہو جائے۔ بخاری شریف میں بھی ہے، مسلم میں بھی ہے، مشکات میں بھی ہے، دیگر کتب میں بھی ہے۔ آقا کریم علیہ السلام ایک سفر پہ جا رہے تھے۔ اچھا، مفتی احمد یار خانی میں نے لکھا ہے کہ یہ واقعہ ایک مرتبہ نہیں ہوا، یہ کئی مرتبہ ہوا ہے، کیونکہ کئی طریقوں کے ساتھ یہ موجود ہے۔ آقا کریم علیہ السلام کہیں جا رہے تھے، راستے میں قبرستان آیا تو آپ کا جانور ڈر گیا، آپ نیچے اترے، قبرستان میں گئے، آپ نے ایک درخت کی ایک شاخ منگائی، اس کے 2 ٹکڑے کیے، ایک اس قبر پہ رکھا، اس قبر پہ رکھا، اور فرمایا چلیے چلتے۔ صحابہ کرام نے پوچھا حضور ہمیں ماجرا سمجھ نہیں آیا۔ فرمایا ان 2 قبروں والوں کو عذاب ہو رہا تھا، میرے جانور نے جب دیکھا تو وہ ڈر گیا، میں نیچے اترا، یہاں پر آیا تو ہم نے پتے رکھے اور ہم چل رہے۔ حضور پتے کیوں رکھے؟ فرمایا جب تک یہ تر رہیں گے، یہ اللہ کا ذکر کرتے رہیں گے، اور اللہ کا ذکر اگر پتا بھی قبر پر کر دے تو اللہ تعالیٰ اس کے عذاب میں تخفیف فرما دیتا ہے۔ تو اگر پتا قبر پر چل کر اللہ کا ذکر کر دے تو اس کی وجہ سے قبر والے کو فائدہ ہوتا ہے۔ اگر پتے کا فائدہ ہے تو پتر کا فائدہ کیوں نہیں ہوتا؟ پتر کو بھی جانا چاہیے قبر کے اوپر، اس کا بھی فائدہ ہوتا ہے۔ تو یہ بالکل دعاؤں کا جو سلسلہ ہے بہت اچھا ہے۔ اور پھر یہ مدینہ شریف میں سبحان ہمارے رضا شاہ صاحب اپنے دادا جان کے لیے کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے دادا جان کی حتمی بخشش و مغفرت فرمائے، اور جتنے بھی ہم بیٹھے ہیں، ہمارے جتنے مرحومین ہیں، اللہ کریم ان سب کی حتمی بخشش و مغفرت فرمائے۔ بلکہ جتنے لوگ آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک اپنا ایمان سلامت لے گئے، اللہ ان سب کی حتمی بخشش و مغفرت فرمائے، اور آج کی ہماری اس مختصر محفل کو قبول و منظور فرمائے۔ المصطفیٰ ٹریول اینڈ ٹورز، اس کے زیر اہتمام یہ ہمارا قافلہ مدینہ طیبہ میں اس وقت برکتیں لوٹ رہا ہے۔ اللہ کریم ہم سب کو قدم قدم پر برکات عطا فرمائے، آمین، اور با ادب بار بار ہمیں زندگی میں حاضریاں نصیب فرمائے۔ آمین اللہ، ہمارے جبیر و فقا کی اللہ خیر فرمائے، جتنی مرادیں تمنائیں ہیں اللہ ان کی وہ پوری فرمائے، اور جتنے لوگوں نے سلام کے لیے کہا میری دعا ہے اللہ کریم ان کا سلام حضور کی بارگاہ میں پہنچائے اور ان کی دعائیں قبول فرمائے، عالم اسلام پہ فضل فرمائے، اور تمام مسلمانوں کو یہ اللہ کا گھر اور محبوب کا در دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ حبیبک الکریم صلی اللہ علیہ وسلم۔